अस्सलाम वालेकुम जी। आप ये सब जानते हैं कि स्पेशल मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट आने के बाद जब ये साबित हो गया कि ये कत्ल है और बेहमाना टॉर्चर के बाद कत्ल है और ये बात तस्लीम कर ली गई, क्योंकि जो पिछले 2 दिन के अंदर हुकूमत के लोगों की तरफ से बयान आए हैं उन्होंने भी ये बात तस्लीम की कि जी पुलिस बार बार ये मान के चल रही थी कि ये सुसाइड है। तो हमने वेलकम किया, जो हमने मुतालबा भी किया था मेडिकल बोर्ड रिपोर्ट आने के बाद, कि एक नई इन्वेस्टिगेशन टीम तरतीब दी जाए। और हमने ये भी कहा था कि अच्छी शोहरत के अफसर रखिएगा, ऐसे अफसर ना रखिएगा जो मशहूर ज़माना हो दूसरी एक्टिविटीज़ की वजह से। तो कल हमें यह भी बताया गया कि जी अब जुडिशल कमीशन और इंक्वायरी भी बन रही है। तो पहले मैं वो पॉइंट एड्रेस कर लूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। आप ये सब जानते हैं कि स्पेशल मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट आने के बाद जब ये साबित हो गया कि ये कत्ल है और बेहमाना टॉर्चर के बाद कत्ल है और ये बात तस्लीम कर ली गई, क्योंकि जो पिछले 2 दिन के अंदर हुकूमत के लोगों की तरफ से बयान आए हैं उन्होंने भी ये बात तस्लीम की कि जी पुलिस बार बार ये मान के चल रही थी कि ये सुसाइड है। तो क्रेडिबिलिटी ख़त्म हो गई थी पिछली इन्वेस्टिगेशन टीम की। तो हमने वेलकम किया, जो हमने मुतालबा भी किया था मेडिकल बोर्ड रिपोर्ट आने के बाद, कि एक नई इन्वेस्टिगेशन टीम तरतीब दी जाए। और हमने ये भी कहा था कि अच्छी शोहरत के अफसर रखिएगा, ऐसे अफसर ना रखिएगा जो मशहूर ज़माना हो दूसरी एक्टिविटीज़ की वजह से। फिर साथ में टीम जब बन गई तो कल हमें यह भी बताया गया कि जी अब जुडिशल कमीशन और इंक्वायरी भी बन रही है। तो पहले मैं वो पॉइंट एड्रेस कर लूँ। हमने कल रात ही रिटर्न के अंदर कम्युनिकेट कर दिया गवर्नमेंट को कि अभी हम नहीं समझते किसी जुडिशल इंक्वायरी या कमीशन की ज़रूरत है। और आज सुबह ख़ानदान की इंस्ट्रक्शन पे हमने इज्जत माब मुअज़्ज़ज़ अदालत सिंध हाई कोर्ट के मोहतरम चीफ जस्टिस को भी एक लेटर जमा करा दिया और उनको बताया कि हमें अदलिया पे मुकम्मल एतमाद है, मगर अदलिया अपना काम करे और पुलिस अपना काम करे। केस की तफ्तीश निज़ाम फौजदारी के तहत पुलिस का काम है। जुडिशल कमीशन और इंक्वायरी इतनी हेस्टीली नहीं बनाई जाए। अगर ये इन्वेस्टिगेशन टीम भी कल फेल होती है और हमें मायूस करती है तो हम अदालत से खुद रुजू करेंगे, मगर कानून ये कहता है कि तफ्तीश किसी जज ने नहीं करनी, पुलिस से करनी है। और कमीशन की रिपोर्ट कितनी तफसीली क्यों ना हो, उसकी एविडेंशियरी वैल्यू ऐसी ट्रायल में नहीं होती। तो अब हुकूमत ने भी अनाउंस कर दिया है कि उन्होंने कमीशन बनाने का या इंक्वायरी का फैसला मौखर कर दिया है। आज जो मीटिंग हुई है पूरी इन्वेस्टिगेशन टीम से हमारी, उसमें पहली बार हुआ है ये खानदान के साथ इन 11 दिनों के अंदर कि सिर्फ इनको सुना है। इनसे काउंटर क्वेश्चन करना या इनके बेटे के कैरेक्टर पे सवाल उठाना या इनकी बात को काटना और जल्दी से अपनी कंक्लूजन पे जंप कर जाना, अल्हम्दुलिल्लाह ये आज नहीं हुआ। हमें एक ओपन माइंड के साथ एक पॉजिटिव माहौल के अंदर कम से कम सुना गया और जो कुछ हमारे पास बताने को था, जिन जिन चीजों पे शक है, जो जो मामलात वालिदैन को लगता है देखने चाहिए, जिन जिन से वो रवाबित में था, वो सब हमने उनको बता दिया। और अब ऑफकोर्स आने वाले 3 से 4 दिन बताएंगे कि जो 2.5 घंटे आज बैठ के हमने पुलिस को इन्फॉर्मेशन दी है और जो सवालात पुलिस के सामने रखे हैं, वो अगले 3 से 4 दिन में क्या उनका कोई जवाब ले पाते हैं, ले आते कि नहीं ले आते। उसके बाद हम बेहतर पोजीशन में होंगे बताने के लिए कि हम पुलिस की कारकर्दगी से कितना भरोसा रखते हैं और कितने सेटिस्फाइड हैं। मगर कम से कम ये वालिदैन को तसल्ली है कि सारी चीजें बगैर रोक टोक के सुनी गई, नोट डाउन की गई, तफसील से नोट डाउन की गई। अच्छा, हमें ये पता चला है कि जो डीएनए के नमूने और दीगर चीजें ली गई थी, अभी तक वो जामिया लैब या फिर फॉरेंसिक लैब अभी तक नहीं पहुंच सके नमूने। इस हवाले से आपको आगाह है? अगर कोई नमूने कल लिए गए और वो फोरेंसिक लैब नहीं पहुंच सके तो वो नमूने हैंड ओवर किए थे जो पिछले आईओ थे केस के, शबीर लगारी साहब और उनकी इन्वेस्टिगेशन टीम को। ये उस बात का जवाब वो देंगे कि नमूने उन्होंने बर वक्त क्यों नहीं पहुंचाए और अगर कहीं रखे हैं तो किसी टेम्परेचर कोल्ड जगह पे रखे हुए हैं या उनको जाया होने के लिए रखा हुआ है। तो इसके लिए तो जी लोगों के करियर कल को दाव पे लग जाएंगे। ऐसी कोई अगर गलती कर रहे हैं या कोई ब्यूरोक्रेटिक डिले में कि जी इन्वेस्टिगेशन टीम चेंज हो गई तो हमने अपने पास रख ली है, प्लीज नोट, अभी तक आपको पता है कि ये कानून के हवाले से और कोर्ट के हवाले से खानदान बड़ा क्लियर है। इस तरह की किसी भी किस्म का लाओबालीपना, कोई गफलत, कोई मैलिशियसनेस नजर आई, वी विल गो आफ्टर देयर करियर्स, हैव नो डाउट अबाउट इट। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आज जो इन्वेस्टिगेशन के सामने आप पेश हुए हैं, उनकी तमाम चीज़ों पर आपको लगता है कि पुलिस जो इन्वेस्टिगेशन है वो फेल नहीं कर रही, क्योंकि लास्ट टाइम आपके जो ग्रीवेंसेस थे, जो लास्ट इन्वेस्टिगेशन की टीम थी, तो उसके हवाले से इसके मुकाबले आपको क्या लगता है? देखिए वो क्या करेंगे, वो काम तो ये शुरू करेंगे हमसे मीटिंग के बाद। फिलहाल कम से कम जो जो हमें खदशात हैं वो सुन रहे हैं तो उन्होंने सुने, हमें जिस जिस पे शक है वो उन्होंने सुना तो उन्होंने सुना।
ہمیں لگتا ہے کیا کیا انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، انہوں نے اس کو نوٹ ڈاؤن کیا. پہلے تو 11 دن یہ ہو رہا تھا، ارے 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 بی بی آپ کہاں جا رہی ہیں، آپ کا بیٹا خودکشی کرنے چلا گیا، ارے ارے صاحب وہ چھوڑے نہ دیکھیں وہ اکیلا جا رہا ہے بندوق لے کے. ہمارے منہ میں الفاظ ڈالے جا رہے تھے، ہماری سوچ کے زاویے تبدیل کیے جا رہے تھے. آج کم سے کم اوپن مائنڈ کے ساتھ بغیر انٹرپشن ہمیں سنا گیا. اس کو ہم ایک پازیٹو سٹارٹ کہتے ہیں. اس کو آج ہم صرف کہتے ہیں کہ ایک کانفیڈنس بلڈنگ ایکسرسائز ہوئی ہے. یہ کریں گے کیا، یہ تو کل پرسوں ترسوں سامنے آئے گا نا، یہ ہمیں بتائیں گے کہ کیا کریں گے. تو پھر ہم میڈیا کے سامنے رکھیں گے کہ ہمیں کیا امید ہے اور ہم مایوس ہیں یا ہم پوری امید ہے. اچھا، کل وزیر داخلہ صاحب بھی آئے تھے گھر پہ اور انہوں نے کہا تھا کہ پولیس جو ہے وہ والدین کے رابطے میں رہے گی، کچھ چیزیں بھی شیئر کریں گے تاکہ آپ لوگ کے جو شک و شبہات ہیں وہ ختم ہو. تو کچھ اس حوالے سے کل سے لے کے اب تک کوئی رابطہ ہوا، کچھ چیزیں شیئر؟ وزیر داخلہ صاحب ایک مہربانی کریں، آپ کی پوری سندھ حکومت کے اندر غلطی سے گناہ ہو گیا بھائی، ہم سے بہت بڑا گناہ ہو گیا، بہت بڑی غلطی ہو گئی کہ ہم نے ڈھونڈ لیا ایک آنےسٹ افسر جس نے لکھا 3 تاریخ کو آپ کو خط اور بتایا کہ پوسٹ مارٹم میں اس کے ماتحت افسر نے کیا غلطیاں کی ہیں، اور آپ نے اس کو ڈال دیا کسی ڈراور کے اندر، اور پھر مجبور ہو کے 4 تاریخ کو کر دیا ڈاکٹر سمیہ نے خلاصہ ٹی وی کے اوپر کہ کیا غلطیاں ہیں. اور جس عورت نے، جس افسر نے، جس ڈاکٹر نے یہ سارا پریشر سہنے کے بعد ایک قانونی میڈیکل بورڈ اپنی مرضی سے نہیں بنایا، آپ نے اس کو پولیس سرجن بنایا ہے. آپ نے بنا کے اس کو پابند کر دیا کہ میڈیکل بورڈ تو وہی بنائے گی چونکہ آپ نے قانون میں لکھا ہے کہ پولیس سرجن میڈیکل بورڈ بنائے گا، اور وہ بھی تب بھی خود نہیں بنایا، عدالت مجاز کے حکم پہ بنایا. جس نے واحد افسر نے پورے 11 دن میں جس ایک سرکاری افسر نے اپنا کام کیا ہے، صرف اسی پہ تنقید کر رہا ہے وزیر داخلہ. تو کوئی امید نہیں ہے پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت سے. ہمیں پولیس کے افسر ہیں، اپنا کام کریں گے، بٹ پلیز یہ گھر آ کے دانت دکھانے کے اور ٹی وی پہ کھانے کے اور مت کریں ہمارے ساتھ. کسی ایک ہی کے اوپر ٹرسٹ ہے ہمیں، اور جس طرح اس سے آپ اس کا وچ ہنٹ کر رہے ہیں اور پوری پارٹی وچ ہنٹ کر رہی ہے، یا آپ کی میلفائڈی دکھا رہی ہے. یہ مت کہیے کہ سندھ حکومت بدنام ہوئی ہے، نہیں جی، حکومت کا حصہ تو ڈاکٹر صاحبہ بھی ہیں اور حکومت نے اپنی غلطی ٹھیک کی ہے. ہاں شاید کچھ لوگ بدنام ہو گئے ہیں جو بڑی عجلت کے اندر لاپرواہی سے بار بار آگے سے خودکشی ظاہر کر رہے تھے، وہ افراد بدنام ہوئے ہیں. حکومت کی تو یہ بھی افسر ہے، تو حکومت نے تو اپنا کام ٹھیک کیا ہے. اب آپ ایک اچھے کام کو نہیں پہچان رہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آپ ان کو فیور کر رہے ہیں جو پہلے دن سے اس کو سوسائڈ بنانا چاہ رہے تھے. آپ کیا کہیں گے، آپ کی کیا بات ہے اس حوالے سے؟ آپ تھوڑا آپ یہاں سے بتائیں گے کہ آج کی جو انکوائری کے سامنے آپ پیش ہوئے ہیں تو آپ کے کیا رہا ہے، کس طرح کی آپ کو کیونکہ لاسٹ میں آپ کا کافی ابھی گریوینسز تھے کہ ایسے کمیٹی تھی وہ صحیح تحقیقات نہیں کرتی. جی بالکل، اگر یہی چیز ہماری 31 یا 1 کو بن جاتی تو آئی تھنک کہ ہمیں قبر کشائی کی طرف بھی نہیں جانا پڑتا. مگر ہم آج جس جگہ پہ پہنچے ہیں، جس جگہ پہ آئے ہیں، تو آج ہمیں تھوڑی سی سیٹسفیکشن ملی ہے. لیٹس ہوپ کہ انشاءاللہ بچے کو انصاف ملے اور 3-4 دن میں یہ ہمیں کوئی رزلٹ دے انشاءاللہ. ابھی تو میں انیشیل سٹیج ہے، میں ابھی کچھ بھی نہیں کہہ سکتا، مگر یہ ہے کہ موقع دینا چاہیے. بالکل موقع دیا ہے، ہم سے جو پوچھا گیا ہے وہ بتا دیا گیا ہے. انشاءاللہ 2-3 دن میں ان کا رزلٹ آتا ہے، آپ کے سامنے ہوگا. جی